शेख साहब, नैब पर इस वक्त बड़ी तनकीद हो रही है। आप कहते हैं नैब टार्जन बनने जा रही है। तनकीद ये होती है नैब पर कि सिर्फ अपोजिशन को निशाना बनाया जाता है। आपको पता है काफ लीग वाले एक बार फिर से नाराज़ हो रहे हैं। वो कह रहे हैं बैलेंसिंग एक्ट के लिए उनको निशाना बनाया जा रहा है। आप कहते हैं 31 जुलाई के बाद जो है नैब झाड़ू फेर देगा। तनकीद करने वाले कह रहे हैं भाई शेख रशीद को कैसे पता चल जाता है? शेख रशीद को जो है ना वो नैब को डायरेक्शन देते हैं। क्या शेख रशीद नैब के PRO हैं? तो आप लोग ऐसी बातें करके क्या अपोजिशन को मौका फराहम नहीं करते हैं? जब अपोजिशन कहती है कि सब कुछ हुकूमत के कहने पे हो रहा है, नैब जो भी करी हुकूमत के कहने पर करी है, आप लोगों को कैसे पता चल जाता है कि 31 जुलाई के बाद ये हो जाना है या ईद के बाद ये हो जाएगा, मजीद लोग गिरफ्त में आ जाएंगे? तो क्यों आप लोग ये अपोजिशन को बात करने का मौका जो है ना वो फराहम करते हैं ऐसी बातें करके? देखें, लोगों को अकल होनी चाहिए। नैब पे इतना क्रिटिसिज्म हो रहा है, मैं तो कह रहा हूँ दोनों तरफ, मैं हुकूमत का इत्तेहादी हूँ और हुकूमत का वजीर हूँ, मैं तो कहता हूँ झाड़ू दोनों तरफ फिरेगा। इनको तो खुश होना चाहिए। इनकी चैं जो है वो चुप करवाना चाहता हूँ मैं, टैं फिश करना चाहता हूँ इनकी। ऐसे लगे हुए हैं भाई, अकल की बातें हैं, केसेस सीरियस हैं। अब वो शहबाज शरीफ अगर बड़ा टार्जन बने, मैं यहीं जीऊंगा तो यहाँ मरूंगा, उसको पता लग गया कि उसका नाम ब्लैक लिस्ट में आ गया है और कुछ दिनों बाद ECL में आ जाएगा। एक कॉमन सेंस की बात है। इसमें छेछी का छत्ती का मसला है, इसमें कोई राज न्याज की बातें तो नहीं है। इसमें कोई ये तो नहीं है कि भाई राज और न्याज की बातें। मैं तो अपनी चारपाई के नीचे भी झाड़ू फेर रहा हूँ कि हमारे भी जो केसेस हैं हमारे लोगों के या हमारे हामियों के, वो भी खुल सकते हैं। तो ये कोई करता है वजीर इस तरह की बातें? मैं अपनी पार्टी में भी खफगी का इजहार मेरे साथ हो रहा है और बाहर की मैं बातें सुन रहा हूँ। भाई नैब अगर नहीं कुछ करेगी तो लोग खुद ही कहेंगे कि भाई इसका क्या फैसला है। शायद खाकान क्यों कहना शुरू हो गया कि इसको खत्म करो, क्योंकि नैब पक्का हाथ नहीं डालती। जब पक्का हाथ डालेगी फिर भी कोई कहेगा कि इसको खत्म नहीं है कि नैब एक आज़ाद और खुद मुख्तार इदारा है। ये तासुर आज तक बन क्यों नहीं सका है नैब के लिए? इसलिए कि हर आदमी की जमानत हो गई। कोरोना वायरस भी जो है ओमनी ग्रुप और आसफ जरदारी और फरियाल तारपुरों की जमानतें हो गई। किसी बड़े आदमी को कैद नहीं होती। कोरोना वायरस की सारी जमानतें मनी लॉन्ड्रियों की हुई। कोई पूछने वाला है कि चोरों की जमानतें? एक भी चोर इस वक्त जेल में नहीं है। क्यों जमानतें हो गई शेख साहब? क्यों जमानतें हो गई? नैब के सस्ते से वकील होते हैं, वो 4-4, 5-5 करोड़ रुपए का वकील करते हैं, हाई प्रोफाइल के वकील करते हैं। ये बेचारे सस्ते सस्ते वकील केस करते हैं। तो कमजोरी तो बिलाखिर फिर नैब की हुई ना, नैब की प्रोसिक्यूशन कमजोर हुई ना। अच्छे सही मजबूत केस नहीं बना पाता नैब। करनी चाहिए उनको दूर। सही। अच्छा शेख साहब, शहबाज शरीफ का नाम ऐसे ECL में डालने की आप बात करें, क्या डर है कि वो भाग जाएंगे, लंदन चले जाएंगे? वो तो बड़ा अज़म लेके आए हैं पाकिस्तान। भाई भी जाने की कोशिश कर रहा था ना, कह रहा था मेरे कागज लंदन में है, मुझे जाने दो। अब वो टार्जन बन गया आज के प्रोग्राम में कि भाई मैं बड़ा टार्जन हूँ, यहीं जीऊंगा, यहाँ मरूंगा। इनको अंदर से इंफॉर्मेशन मिल जाती है, इनके सोर्सेज होते हैं छोटे मोटे। उसको पता लग गया कि ब्लैक लिस्ट में तो मेरा नाम आ गया, थोड़े दिनों बाद ECC में भी ECL में भी आ जाएगा। जो शुरुआत होती है वो शुरू हो गई हैं। उसको इंफॉर्मेशन होगी। उसने कहा मैं मौत के कुएं का खिलाड़ी हूँ जनाब अली, मेरा जो करना कर लो, मैं मौत के कुएं में जरूर मुजाहरा करूंगा। ऐसी बातें हैं, अंदर से कुछ हैं बाहर से कुछ हैं। बड़ा अफसोस होता है हमारे सियासतदान टीवी पे कुछ हैं और कमरों में कुछ हैं। अच्छा शेख साहब, और चीनी स्कैंडल की फोरेंसिक रिपोर्ट नहीं आ रही है। IPP का जो कमीशन था वो कैंसिल हो गया। हुकूमती नुमाइंदों के खिलाफ तहकीकात तो बहरहाल हो रही हैं। गुलाम सरवर खान साहब के खिलाफ भी तहकीकात शुरू हो गई हैं। जो आप बात करते हैं कि हुकूमती साइड भी नैब की जद में आएगी, तो समझा जाए कि जो चीनी स्कैंडल और IPPs को लेकर जो हुकूमती लोगों के नाम आ रहे थे, खुसरो बख्तियार का नाम है, अब्दुल रज़ाक दाऊद का नाम है, नदीम बाबर का नाम है, इन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए आप कह रहे हैं कि हुकूमती साइड भी जद में आने वाली है? देखें, आपको तो फ्रेश खबर दूं कि उसका हेड बना दिया, कमेटी बना दी IPP की याकूब बाबर को। जो 5 रुकनों की एक ज़ैली कमेटी बना दी है, अभी बनाई है एनर्जी कमेटी ने, मैं उसका मेंबर हूँ। तो उसकी 5 लोगों की कमेटी बना दी है। इसमें एक ज़हीर बाबर, वो है याकूब बाबर साहब हैं, मिनिस्टर हैं जो फेडरल लैंड के, वो हेड करेंगे। और बैरिस्टर दाऊद हैं और मोहम्मद अली हैं और एक जॉइंट सेक्रेटरी इस महकमे का और एक जिसको वो सेक्रेटरी रखें। ये 5 रुकनी एक कमेटी अभी फॉर्म हुई है जो IPP के केस से बारगेन करेगी और उनसे मामला तय करेगी कि इसको कैसे सेटल करें। शेख साहब, वैसे IPP माफिया इतना मजबूत क्यों है? क्यों आज तक इस पर कोई हाथ नहीं डाल सका? आज भी उतना ही मजबूत है?
شروع سے اسٹرانگ ہے جی. اصل مالک یہی ہے ملک کے. ہر پارٹی میں ہوتے ہیں, ہر کیبنٹ میں 2-3 شوگر مل آنر ہوتے ہیں. کون سی کیبنٹ ہے جس میں 3 شوگر کے مالک نہیں ممبر ہوتے ہیں؟ آپ مجھے ایک کیبنٹ کا نام لے کر بتائیں. ہمارے میں بھی 2-3 ہی ہیں, بلکہ غریب کا دشمن ہے. یہ ایک دوسرے کے لیے راستہ بناتے ہیں. یہ ایک دوسرے, دیکھیں جب آٹا باہر سستا تھا دنیا میں تو یہاں رول پڑی ہوئی تھی, کیونکہ یہاں اس کی قیمت تھی 1300 روپیہ. جب آٹا دنیا میں مہنگا ہے تو یہاں اس کی شارٹیج پیدا ہو رہی ہے, کیونکہ دنیا میں مہنگا ہے. ان کو پتہ ہے کہ کس طرح تورخم سے آٹے کو پار کرنا ہے اور کس طرح دوسرے ملکوں میں لے جانا ہے, کس طرح چینی کو پار لگانا ہے. اور مجھے تو شک ہے یہ چینی گئی بھی نہیں بس ویسے ہی, کیونکہ باہر چینی سستی تھی, یہاں پہ مہنگی تھی. انہوں نے اسی طرح کاغذ تورخم پہ بنائے, افغانستان ایکسپورٹ ہو گئی کاغذوں میں. ساری جتنی انڈر انوائس اور اوور انوائس ہے وہ کابل سے ہی ہوتی ہے. وہ ووچر انہوں نے CBR کو دکھا دیے ہوں گے اور ایکسپورٹ کی سبسڈی لے لی. چینی ایکسپورٹ بھی نہیں ہوئی ہوگی, مجھے 80% یقین ہے, بلکہ 100% ہی سمجھیں کہ چینی یہاں مہنگی تھی باہر سستی تھی, ایکسپورٹ کیسے ہوگی؟ بالکل. اور 70% فیصلے تو سارے ECC میں بھی ہوئے, ECC میں فیصلے ہوئے, پنجاب میں سبسڈی کی منظوری دی جاتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب میں کسی بڑی شخصیت کو قربانی کا بکرا بنایا جائے گا اس اسکینڈل کو لے کر؟ میرا نہیں خیال کہ قربانی کا بکرا بڑی شخصیت بنے گی. اچھا, قربانی کے چھوٹے چھوٹے جانور ہی قربان ہوتے ہیں, اکنامیکل جانور ہوتے ہیں جو وہ قربان ہوتے ہیں. شیخ صاحب, کیبنٹ میٹنگ کی اہم باتیں, اہم ڈاکومنٹس, سیکرٹ ڈاکومنٹس لیک ہونا, کوئی سراغ لگایا ہے اس کا؟ وزیراعظم صاحب کو پتہ چل سکا ہے؟ کوئی وزیراعظم کے نالج میں یہ بات آ گئی؟ کون لوگ ہیں جو اتنی اہم باتیں لیک کرتے ہیں باہر؟ کبھی بھی نہیں آئی جی پاکستان کی تاریخ میں. کیبنٹ ممبر کے پاس لسٹ بعد میں آتی ہے, ٹاپک بعد میں آتا ہے, ایجنڈا بعد میں آتا ہے, پریس میں پہلے گیا ہوتا ہے. یہ 1980 سے میں دیکھ رہا ہوں, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. حتیٰ کہ بہت سارے وزیروں پہ شک بھی کیا گیا. پچھلی کیبنٹ میں بھی کہا گیا جی کہ میڈیا بہت تیز ہو چکا ہے جی. IPP کی رپورٹ کسی کے پاس نہیں, ارشد شریف کے پاس تھی, اس نے طوفان کھڑا کر دیا. میں نے آج بھی میٹنگ میں کہا, ظالموں مجھے پڑھنے کے لیے تو دو. وہ کہتے ہیں ارشد شریف سے. تو آپ رابطہ کر لیں ارشد شریف سے. کروں گا, اور کیا کروں گا. اچھا شیخ صاحب, کبھی 18ویں ترمیم میں تبدیلی کی باتیں, نئے انتخابات کا مطالبہ نون لیگ کی طرف سے, آپ لوگوں کی طرف سے گورنر راج کی باتیں, یہ جو جس طریقے سے اس ٹائم جو باتیں ہو رہی ہیں, حالات کس طرف جا رہے ہیں, عالمی وبا ہے, ایک بڑا پینڈیمک ہے, تو کیوں نئے انتخابات کا مطالبہ, 18ویں ترمیم میں تبدیلی کی باتیں, گورنر راج, یہ اس وقت میں یہ ایشوز کیوں اٹھائے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, آپ کو ان کا مشکور ہونا چاہیے, آپ کو ان کا مشکور ہونا چاہیے کہ آپ کے پروگرام کا مٹیریل دے رہے ہیں. اچھا NFC ایوارڈ پہ بات ہوگی ابھی نہیں, اور جب تک کہ نیب میں امینڈمنٹ نہیں ہوگی 18ویں ترمیم کو کوئی نہیں چھیڑے گا, اور نیب کی امینڈمنٹ ابھی نہیں ہو رہی. تیسری بات جو آپ نے کہا گورنر راج, آج میرا نہیں خیال کہ گورنر راج کوئی آ رہا ہے اور گورنر راج کی کوئی ایسی صورتحال ہے. ویسے ہی اب بیان دینا ہے تو جو بیان ہٹ ہونا ہے تو وہ دے دینا ہے, لیکن میں نہ تو نیب میں امینڈمنٹ ہوتا ہے دیکھ رہا ہوں, نہ ہی جلدی 18ویں ترمیم. کیوں نہیں ہو سکتی نیب میں ترمیم, کیوں نہیں ہو سکتی؟ اگر اپوزیشن نیب قوانین سے خوش نہیں ہے تو مطمئن حکومت بھی نہیں ہے, تو کیوں حکومت اور اپوزیشن مل کر اس میں ترمیم کر کیوں نہیں لیتے, بیٹھ کیوں نہیں جاتے؟ دیکھیں رکاوٹ ہے. اب دیکھیں, اب اگر یہ موجودہ حکومت ایسے قانون امینڈ کرے گی, لوگ کہیں گے کہ پتہ نہیں انہوں نے اپنے لیے راستہ آسان بنایا. باقی 18ویں ترمیم پہ بات چیت ہو رہی ہے, اور شہباز شریف نے خود کہا ہے کہ ہم ابہام دور کرنے کے لیے تیار ہیں, خاقان نے بھی کہا ہے. سو ابھی دیکھیں, ابھی بات چیت جاری ہے حکومت کی اور اپوزیشن کے. بات چیت 18ویں ترمیم کے حوالے سے شروع تو نیب پہ ہوئی ہے, ختم جو ہوتی ہے وہ 18ویں ترمیم پہ ہوتی ہے. تو 18ویں ترمیم کو ہاتھ لگانے دے گی پاکستان پیپلز پارٹی؟ ایسے ہی ہوتے ہیں یہ, ٹی وی کھیلتے ہیں, لگانے کیوں نہیں دیں گے. اگر وقت فیصلہ ہو گیا کہ لگانے دینا ہے تو پھر یہ سارے لوگ ایسے ہی بس. آخری سوال شیخ صاحب, جس طریقے سے لاک ڈاؤن میں نرمی ہوئی ہے, تقریباً لاک ڈاؤن تو ختم ہو گیا ہے, سب کچھ تو کھل گیا ہے, پیچھے کچھ رہ نہیں گیا, ہر طرح کی دکان, شاپنگ مال, بازار, سب کچھ تو کھل گیا. عید کے بعد اگر کیسز بڑھتے ہیں تو واپس جو ہے لاک ڈاؤن کی طرف سچویشن جا سکتی ہے, حکومت
کوئی ایسا فیصلہ کر سکتی ہے؟ ظاہر ہے کیبنٹ میں ایسی باتیں ہوتی ہیں. میرا نہیں خیال ہے کہ اب لاک ڈاؤن کی طرف جایا جا سکتا ہے. اچھا, عید کے بعد ویسے ہی لاک ڈاؤن ہوگا, لوگ گھروں میں 2 4 5 6 7 چھٹیاں. عید سے پہلے ہی لاک ڈاؤن ہم نے دیر کیا, ہمیں پہلے کھول دینا چاہیے تھا. بہت غلط ہماری اسٹریٹجی تھی. اتنی دیکھیں نا, جس نے مہندی لگانی ہے بچوں نے لگانی ہے, ماں بچوں کے ساتھ چوڑیاں لینے جا رہی ہیں. ہمارا کلچر ہی ایسا ہے کہ دنیا امڑ آئی جب کسی نے ٹی وی پہ کہہ دیا کہ سمار سے پھر پابندی لگ جانی ہے, لاک ڈاؤن ہو جانا, سب لوگ گھروں سے نکل آئے.